अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक कुल तू सवाल कर, ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अनदउ क्या हम पुकारें, मिन दूनिल्लाही अल्लाह ताला को छोड़कर, अल्लाह ताला के अलावा, माँ उन माबूदाने बातिला को, उन झूठे माबूदों को जो ला यनफउना नहीं नफा दे सकते हमें, वला यजुर्रुना और नहीं वो नुकसान पहुंचा सकते हमें, वनुरद्दु और हम लौटा दिए जाएं, अला आकाबिना अपनी एड़ियों पर कुफर में, बाद इज़ हदान अल्लाह बाद इसके जबकि हिदायत दी हमें अल्लाह ताला ने, कल्लज़ी उस शख्स की तरह हम लौट जाएं कुफर में जो इस्तहवत हो हवास बाख्ता कर दिया हो उसको अशैतानु शैतान ने, फिल आर्ज़ी जमीन में, हैरान हक्का बक्का है, लहू उसके असहाबुन साथी हैं, यदऊनहु वो बुलाते हैं उसको, इलल हुदा हिदायत की तरफ, इत्तिना वो कहते हैं तू आ हमारे पास, कुल तू बता दे, फरमा दे, इन्ना हुदल्लाही बेशक अल्लाह ताला की रहनुमाई, वल हुदा वही असल हिदायत है, व उमिरना और हमें हुक्म दिया गया है, लिनुस्लिमा ताकि हम फर्मा बरदार हो जाएं, लिरब्बिल आलमीन तमाम जहानों के रब के लिए, व अन अकीमुस्सलाह और हमें हुक्म दिया गया है ये कि तुम कायम करो नमाज, वत्तकूहु और उसी से डरो, वहुवल्लज़ी और अल्लाह ताला वो ज़ात है जो इलैहि तुहशरून उसी की तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे, वहुवल्लज़ी और अल्लाह ताला वो ज़ात है जिसने खलक़स समावाति वल अर्ज़ पैदा फरमाया आसमानों और ज़मीनों को, बिलहक़ की इजहार हक के लिए, व यौम यक़ूलु और जिस दिन वो फरमाएगा कुन हो जा, फयकून फिर हो जाएगी क़यामत, क़ौलुहुल हक़ उसी का फरमान सच्चा है, वलहुल मुल्कु और इसका दूसरा तर्जुमा हो सकता है क़यामत का तज़किरा सच्चा है, क़ौलुहुल हक़ क़यामत का तज़किरा सच्चा है, वलहुल मुल्कु और उसी की शहनशाही है होगी, यौमा जिस दिन युनफ़ख़ु फूंका जाएगा फिस्सूरी बिगल में, आलिमुल गैबि वश्शहादा जानने वाला गैब और ज़ाहिरा को, वहुवल हकीमुल खबीर और वो हिकमत वाला खबरदार है, व इज़ क़ाल इब्राहीम और जब कहा इब्राहीम ने, ली अबीही अपने बाप से, ली अबीही आज़रा अपने बाप आज़र से, आज़र नाम है बाप का, अतत्तखिज़ु क्या तू बनाता है, असनामन बुतों को, आलिहतन माबूद, इन्नी अराका बेशक मैं देखता हूँ तुझे ए वालिद, व कौमका और तेरी कौम को, फी ज़लालिम मुबीन खुली गुमराही में, व कज़ालिका और इसी तरह, नुरी हम दिखाते रहे, इब्राहीम को, मलकूत समावाति वल अर्ज़ी आसमानों और ज़मीनों के अजायबात, मलकूत अजायबात, वली यकूना और ताकि हो जाए इब्राहिम मिनल मुकिनीन यकीन करने वालों में से, फलम्मा फिर जब जन्ना जाहिर हुआ, अलैहि इब्राहिम के सामने, अल्लैलु और जाहिर हुई इब्राहिम के सामने, अल्लैलु रात, रआ कौकबन देखा इब्राहिम ने एक सितारा, कौला कहा इब्राहिम ने, हाजा रब्बी ये मेरा रब हो सकता है, फलम्मा फिर जब अफला गुरूब हो गया सितारा, कौला कहा इब्राहिम ने, ला उहिब्बुल आफिलीन नहीं मैं पसंद करता गुरूब होने वालों को, फलम्मा फिर जब रअल कमरा देखा इब्राहिम ने चांद को, बाज़िगन चमकता हुआ, कौला हाजा रब्बी कहा इब्राहिम ने ये मेरा रब हो सकता है, फलम्मा फिर जब अफला गुरूब हो गया चांद भी, कौला कहा इब्राहिम ने, ला इल्लम यहदीनी अलबत्ता अगर ना हिदायत दी मुझे, रब्बी मेरे रब ने, ला अकूनन्ना अलबत्ता मैं हो जाऊंगा, मिनल कौमिज़ ज़ालिन ना वाकिफों से, ना वाकिफ लोगों से, फलम्मा फिर जब रअशमसा देखा इब्राहिम ने सूरज को, बाज़िगतन चमकता हुआ, कौला हाजा रब्बी कहा इब्राहिम ने ये मेरा रब हो सकता है, हाजा अकबर ये ज्यादा बड़ा है,
فلما پھر جب افلت غروب ہو گیا سورج بھی، قالا کہا ابراہیم نے، یا قومی اے میری قوم، انی بری ان بے شک میں بیزار ہوں، مما تشرکون ان معبودان باطلہ سے، ان جھوٹے معبودوں سے جن کو تم اللہ تعالیٰ کا شریک بناتے ہو۔ انی وجہتو بے شک متوجہ کیا میں نے، وجہیا اپنا چہرہ، للذی اس ذات کے لیے جس نے فطر السماوات والارض پیدا فرمایا آسمانوں اور زمینوں کو، حنیفاً یکسو ہو کر، یہ اس کے ساتھ لگتا ہے، انی وجہت وجہی للذی وجہیا حنیفاً، بے شک متوجہ کیا میں نے اپنا چہرہ یکسو ہو کر اس ذات کے لیے جس نے پیدا فرمایا آسمانوں اور زمینوں کو، وما انا من المشرکین اور نہیں ہوں میں مشرکوں میں سے، وحاجہ قومہ اور جھگڑا کیا ابراہیم سے اس کی قوم نے، قالا کہا ابراہیم نے، اتحاجونی فی اللہ کیا تم جھگڑتے ہو مجھ سے اللہ تعالیٰ کے بارے میں، وقد ہدان حالانکہ اس نے ہدایت دی مجھے، ہدانی جو ہے نا، نون کے نیچے کسرہ ہے، زیر ہے، اس کو آپ اچھے سے سمجھ لیں، جب بھی اس طرح نون آخر میں آ رہا ہوتا ہے اس کے نیچے زیر ہوتی ہے تو اس کے آخر سے یا حذف ہوتی ہے، یہ اصل میں ہدانی تھا، ہدانی جیسے وجہی ہے نا، اس کے آخر میں بھی یا آ رہی ہے، وجہیہ، وجہی، اس کا مطلب ہوتا ہے میں، میرا، تو یہاں پہ نون کے آخر، نون کی کسرہ ہمیں بتا رہی ہے کہ یہاں سے یا گر گئی ہے، یا حذف ہے، تو اس لیے یہاں پہ ہم اس یا کا ترجمہ کریں گے، کسرہ کی وجہ سے، کسرہ ہمیں بتا رہی ہے، زیر ہمیں بتا رہی ہے، وقد ہدانی اور تحقیق ہدایت دی اس نے مجھے، مجھے یہاں پہ ہم نے لگایا ہے، ولا اخاف اور نہیں میں ڈرتا، ما تشرکون ان جھوٹے معبودوں سے جن کو تم شریک بناتے ہو، بھی اللہ تعالیٰ کا، الا مگر ان یشاء ربی یہ کہ چاہے میرا رب شیئن کوئی چیز، وسیع ربی کشادہ ہے میرا رب، علماً علم میں، کشادہ ہے میرے رب کا علم، کل شیء ہر چیز پر، افلا تتذکرون پھر کیوں نہیں تم غور و فکر کرتے، وکیف اخاف اور کیسے میں ڈروں، ما ان جھوٹے معبودوں سے جن کو اشرک تم شریک بنایا تم نے، ولا تخافون حالانکہ نہیں تم ڈرتے، انکم بے شک تم، اشرک تم باللہ شرک کیا تم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، شریک بنایا تم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، ما ان جھوٹے معبودوں کو، لم ینزل نہیں اتاری گئی بھی ان کی معبودیت کی، علیکم تم پر، سلطانن کوئی سند، کوئی دلیل، فأی الفریقین پھر دونوں فریقوں میں سے کون سا فریق، احق کو زیادہ حقدار ہے، بالامنی بے خوف رہنے کا، نڈر ہونے کا، ان کن تم تعلمون اگر ہو تم جانتے، الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے، ولم یلبسوا ایمانہم اور نہیں ملایا انہوں نے اپنے ایمان کو، بظلم شرک کے ساتھ، اور نہیں لباس پہنایا انہوں نے اپنے ایمان کو شرک کا، اولئک وہی لوگ، لہم الامن ان کے لیے امن ہے، وہم مہتدون اور وہ ہدایت یافتہ ہیں، سبحان اللہ، صدق اللہ العظیم۔